अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद खुर्शीद ख़ां, उर्दू अदब अलीगढ़ से। दोस्तों, आज आपके लिए काफ़ी दिनों बाद यूजीसी नेट और एमए और पीएचडी के लिए एक वीडियो अपलोड कर रहा हूं। ये 19 सवालात पर मबनी है। दोस्तों, ये सवालात बड़े अहम है, इनको आप नोट फरमा लीजिएगा। आइए दोस्तों, वीडियो का आगाज़ करते हैं। लेकिन आगाज़ करने से कबल हम आपसे गुजारिश करते हैं कि अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो बराए करम हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर पहले से कर चुके हैं तो इसके लिए हम तहे दिल से आपका शुक्रगुजार हैं। दोस्तों, आइए, सबसे पहला सवाल है, उर्दू नस्र में इकबाल की पहली तसनीफ़ का क्या नाम है? उर्दू नस्र में इकबाल की पहली तसनीफ़ का क्या नाम है? तो जवाब दीजिएगा। इसका जवाब है इल्मुल इक़्तिसाद, यानी इल्मुल, अगर कुछ लिखने में गलती हो तो अब इल्मुल इक़्तिसाद, बड़ा काफ ते इक़्तिसाद, ठीक है। ये है इनकी सबसे पहली उर्दू नसरी किताब, इल्मुल इक़्तिसाद। दूसरा सवाल है, कौन सी किताब अल्लामा इकबाल की वफ़ात के बाद छपी, यानी लिखी गई या शाये हुई? तो आप जवाब दीजिएगा। ये है अरमुग़ान हिजाज़, अरमुग़ान हिजाज़। ये इनका शेरी मजमुआ है और तीसरा शेरी मजमुआ है अरमुग़ान हिजाज़। और इसकी ख़ास बात यह है कि ये आधा उर्दू में है और आधा हिंदी में है। अब हम चलते हैं तीसरे सवाल की तरफ। मज़ाहिया शायरी का इमाम किसे कहा जाता है? मज़ाहिया शायरी का इमाम किसे कहा जाता है? तो जवाब दीजिएगा बड़ी आसानी से कि अकबर इलाहाबादी, अकबर इलाहाबादी, ये हैं अकबर इलाहाबादी, अकबर इलाहाबादी को कहा जाता है। और दोस्तों, सबसे बड़े दुश्मन सर सैयद अहमद ख़ान की तहरीक के अकबर इलाहाबादी ही थे। ये भी सवाल अक्सर आता है, इसको भी आप नोट फरमा लीजिएगा। अब ये चौथा सवाल है, सबसे पहले हिंदुस्तान के किस अदीब को अदब का नोबेल इनाम दिया गया था? बहुत ही इम्पोर्टेंट सवाल है। तो इसका सही जवाब है रवींद्रनाथ टैगोर। आप रवींद्रनाथ टैगोर को दिया गया था, रवींद्रनाथ टैगोर। किसको दिया गया था? रवींद्रनाथ टैगोर को सबसे पहला अदब का जो इनाम है और सबसे बड़ा इनाम है, ये रवींद्रनाथ टैगोर को दिया गया था। दोस्तों, पांचवा सवाल है, मरसिया का फ़रोग़ किस शहर में हुआ? तो आप जवाब दीजिएगा लखनऊ में। कहाँ हुआ था? लखनऊ, यूपी में। छठा सवाल है, मरसिए के हवाले से सबसे मशहूर नाम कौन सा है? मीर अनीस और मिर्ज़ा दबीर ही मरसिए के बड़े शायर हैं। तो सबसे ज़्यादा मशहूर कौन हैं? ये हैं मीर अनीस, मीर अनीस, मीर अनीस हैं। और मीर अनीस के दादा का नाम आप जानते हैं, मसनवी सहरुल बयान के मुसन्निफ़ मीर हसन आपके दादा थे, और आपको शायरी वर्षे में मिली थी। अब आते हैं, सातवां सवाल है। दोस्तों, लिख लीजिएगा इन सवालों को कि मसनवी किस नसरी सिन्फ की मंजूम शक्ल है? ये सातवां सवाल है और इसका जवाब है दोस्तों दास्तान, दास्तान की, ठीक है। मंजूम शक्ल जो है मसनवी की दास्तान है। अगला सवाल है, आठवां, शहर आशोब किस किस्म की तसनीफ़ है? आठवां सवाल है, तो इसका जवाब दीजिएगा मुआशरती बदहाली, मुआशरती, ये ऐन है दोस्तों, ये ऐन है, मुआशरती और बदहाली, बदहाली। नवां सवाल, शहर आशोब के हवाले से उर्दू शायर का बड़ा नाम कौन सा है? तो जवाब दीजिएगा ज़फ़र अली ख़ां, ज़फ़र
علی خان، یہ ہے اس کا جواب۔ اب 10واں سوال ہے، کس شعر میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے؟ تو جواب دیجیے گا مقطع جو آتا ہے غزل کا آخری شعر، اس میں استعمال کرتا ہے مقطع، یہ ہے مقطع میں استعمال کرتا ہے۔ مطلع میں شاعر کس بات کی پابندی کرتا ہے؟ تو جواب دیجیے گا ردیف کی، ردیف کی پابندی لازمی ہے۔ اب ہم چلتے ہیں 12واں سوال ہے، اردو زبان کا پہلا چھاپا خانہ کس شہر میں بنایا گیا، یعنی کس شہر میں قائم کیا گیا، کس شہر میں کھولا گیا؟ تو آپ اس کا جواب دیں گے کلکتے میں، سب سے پہلا چھاپا خانہ جس کو ہم پریس کہتے ہیں، کلکتے میں۔ 13واں سوال، اردو کا پہلا شاعر کون ہے، یعنی کون سا ہے؟ تو جواب دیجیے گا امیر خسرو، امیر خسرو۔ امیر خسرو پٹیالی قصبہ ہے اور ضلع ایٹا میں لگتا ہے، یہ یو پی کا ایک قصبہ ہے، یہاں آپ کی پیدائش ہوئی اور وفات آپ کی دلی میں ہوئی، حضرت نظام الدین اولیاء کے برابر میں آپ مدفون ہیں۔ یہ 14واں سوال ہے، اردو زبان کے پہلے صاحب دیوان شاعر کون تھے، یعنی کون تھا اردو کا پہلا صاحب دیوان شاعر؟ یہ 14واں سوال ہے، تو جواب آپ کو معلوم ہی ہوگا، قلی قطب شاہ، قلی قطب شاہ۔ قلی قطب شاہ۔ اور شمالی ہند کا پہلا صاحب دیوان شاعر کون ہے؟ تو جواب دیجیے گا فائز دہلوی، فائز دہلوی یہ شمالی ہند کا پہلا صاحب دیوان شاعر ہے۔ 15واں سوال ہے، اردو کا لفظی مطلب کیا ہے؟ اردو کا لفظی مطلب کیا ہے؟ تو اس کے معنی ہیں لشکر کے، یہ لفظی مطلب لشکر، لشکر کے ہیں۔ 16واں سوال ہے، فارسی کس علاقے کی مادری زبان ہے؟ تو جواب دیجیے گا ایران کی۔ کہاں کی ہے؟ ایران کی۔ اکثر فارسی کا بھی سوال ایک آدھ آ جاتا ہے آپ کے نیٹ جے آر ایف میں، تو ہمیں یاد رکھنا ہے دوستو، اگر آپ ایم اے میں ہیں تب بھی آپ اس ویڈیو کو دیکھیں اور سوالات کو آپ اپنی نوٹ بک میں نوٹ کر لیجئے گا۔ اب ہم اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں کہ ہندوی کس زبان کو کہتے ہیں؟ ہندوی کس زبان کو کہتے ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہے اردو کو کہتے ہیں۔ کس کو کہتے ہیں ہندوی؟ اردو کو کہتے ہیں۔ ریختہ کا لفظی مطلب کیا ہے؟ تو جواب دیجیے گا ایجاد۔ ہاں، اس کا مطلب ہے ایجاد۔ کیا ہے؟ ایجاد، ایجاد یعنی کہ موجد، ایجاد موجد یعنی کس نے جاری کیا، تو یہ ایجاد ہے، ٹھیک ہے۔ اردو کا پہلا رسالہ کس صوفی بزرگ نے تحریر کیا؟ یہ کہ لکھ گیا ہے، یہ غلط ہے، تو آپ یاد رکھیے کہ یہ بابا فرید الدین گنج شکر نے پہلا اردو کا رسالہ لکھا تھا۔ بابا فرید الدین، بابا فرید الدین، بابا فرید الدین گنج شکر نے سب سے پہلا اردو کا رسالہ تحریر کیا تھا۔ دوستو، یہ تھا ہمارا آج کا آپ کے لیے مخصوص ویڈیو جو 19 سوالات پر مبنی تھا، اور یہ آپ کا امتحان UGC نیٹ ہو، PhD ہو یا MA اردو ہو، یہ آپ سب کے لیے بڑے اہم سوالات ہیں، آپ ان کو نوٹ فرما لیجئے گا۔ اس کے ساتھ ہی آئندہ ویڈیو تک کے لیے اپنے بھائی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔